जाग जा जाग जा जाग जा जाग जा जाग जा ऐ मुसलमान सवेरा हुआ दूर सारे जहां से अंधेरा हुआ दूर सारे जहां से अंधेरा हुआ। प्यारे गांव मौजा परसोना के एक एक भाई और बहन की मैं तवज्जो चाहूंगा बिलखुसूस कि आप लोग बहुत गौर से सुने। मैं बताऊं तुझे क्यों परेशान है, आज खतरे में क्यों तेरा ईमान है, आज क्यों खंदसन तुझ पे शैतान है, क्योंकि भूला हुआ दर्स कुरान है, क्योंकि भूला हुआ दर्स कुरान है। अब तुझे याद हुक्म पैगंबर नहीं, अब तेरे लब पे अल्लाहु अकबर नहीं। जाग जा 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 ऐ मुसलमान सवेरा हुआ दूर सारे जहां से अंधेरा हुआ। ऐ मेरे ऐ मेरे ऐ मेरे ऐ मेरे इनामात का सिलसिला जारी व सारी हो गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको अपने और अपने रसूल के नाम पर खर्च करने की तौफीक बख्शे और अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के इस खर्च करने को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। जाग जा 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 जाग जा। दोस्तों एक बात और बता दूं आप लोगों को कि मैं जो नात पढ़ता हूं ये इनाम के लिए नहीं पढ़ता हूं। ये और बात है कि आशिक़े रसूल या मुहिब्बे नबी जो होते हैं वो खर्च कर दे, लेकिन इसका सबसे बड़ा समरा और मुझे इनाम ये मिला है कि नात पढ़ते पढ़ते और हम्द पढ़ते पढ़ते कुरान और हदीस को की बात को बयान करते करते इस्लाम की बात को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदों और बंदियों तक पहुंचाने का सिला ये मिला कि अल्लाह ने हज उमरा की सआदत से माला माल किया मुझको। तो जाग जा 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 ऐ मुसलमान सवेरा हुआ दूर सारे जहां से अंधेरा हुआ। ऐ मेरे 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 कौम के नामवर शायरो आलिमो हाफिजो मुफ्तियो कारियो। ऐ मेरी कौम के नामवर शायरो आलिमो हाफिजो मुफ्तियो कारियो। ऐ अदीबो फसाना निगारो सुनो तुम जो चाहो जमाने का रुख मोड़ दो, तुम जो चाहो जमाने का रुख मोड़ दो। ये फातिमा आपकी अपने माँ की तरफ से हज्जी साहबा की तरफ से लाई है माशाअल्लाह, और माओ बहनों की तरफ से भी इनामात आए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको सलामत रखे। जज़ाकल्लाह। ऐ मेरी कौम के नामवर शायरो आलिमो हाफिजो मुफ्तियो कारियो।
عالموں حافظوں مفتیوں قاریوں، اے ادیب و فسانہ نگارو سنو، تم جو چاہو زمانے کا رخ موڑ دو، یہ اٹھے وہ اٹھے ہم اٹھے تم اٹھو۔ یہ پیارے گاؤں پرسونا کے نوجوانوں کی اور بزرگوں کی، ماں و بہنوں کی الفت اور محبت ہے کہ اب اس مجلس کے اندر شاید کوئی بچا ہو جس کے طرف سے انعام نہ آیا ہو۔ حاجی صاحب سب کی طرف سے الحمدللہ آیا۔ اللہ رب العالمین جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات کو حج عمرہ کی سعادت سے مالا مال فرمائے۔ یہ اٹھے وہ اٹھے ہم اٹھے تم اٹھو، اٹھ کے تم سب یہ پیغام دو قوم کو، اٹھ کے تم سب یہ پیغام دو قوم کو، جاگ جا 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 اے مسلمان سویرا ہوا، دور سارے جہاں سے اندھیرا ہوا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو محترم احبائے کرام، ہمارے آئے ہوئے مہمانوں نے دیکھ لیا کہ آپ سب لوگ کس قدر محبت کرتے ہیں مقررین سے، شعراء کرام سے اور قاری قرآن سے۔ اللہ رب العالمین یہی الفت و محبت سارے عالم کے مومنین مومنات مسلمین مسلمات کے دلوں میں پیدا فرمائے اور ہم سب کو اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آئیے بلا تاخیر ہمارے جو مہمان خصوصی ہیں، میں انشاءاللہ تبارک اللہ جب بیٹھوں گا تو بھی ماؤں کے اوپر بھی انشاءاللہ میں پڑھوں گا، اور ابھی تو میں باقی ہی ہوں۔ اب میں جو ہمارے مہمان خصوصی ہیں دوستو، یہ سرزمین ممبئی یعنی عروس البلاد کے اندر کافی دنوں سے خیرانی روڈ پر امام و خطیب ہیں، اور ان کی اکثر زندگی دارالعلوم دیوبند سے فراغت حاصل کرنے کے بعد میں درس و تدریس میں ہی گزری ہے۔ ان کے کافی تجربات رہے ہیں، اور مولانا صاحب سے اچھے پڑھے لکھے لوگوں کو کیسے باتیں کرنی ہیں اور کم سے کم پڑھے لکھے لوگوں سے کیسے باتیں کرنی ہیں، نوجوانوں سے، بچوں سے، بزرگوں سے، ماں بہنوں سے کس انداز میں باتیں کرنی ہیں، انشاءاللہ تبارک اللہ مولانا صاحب کا جو بیان ہوگا وہ قابل غور ہوگا، قابل عبرت ہوگا، قابل عمل ہوگا۔ میری مراد حضرت مولانا حقیق اللہ القاسمی دامت برکاتہم العالیہ اب آپ کے سامنے آپ سماعت کریں گے۔